बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है बिल्कुल खैरियत से होंगे और मज़े में होंगे, ट्रेडिंग कर रहे होंगे और कामयाब भी होंगे इंशाल्लाह। आप लोगों की कामयाबी अल्लाह ताला आपके कदमों में ला के रखे। मेरा चैनल का मकसद आपको नुकसान से बचाना, तो यकीनन जब आप नुकसान से बचते हैं तो फ़ायदा ही देते हैं। इसके अलावा ट्रेडिंग में कुछ आपको सिखाने की कोशिश भी करता हूँ। रोज़ाना कोई ना कोई ऐसी बातें आपको बताता हूँ जो कि आपके लिए फ़ायदेमंद होती हैं। नए आने वालों को खुश आमदीद। उम्मीद करता हूँ कि वो मेरे चैनल के साथ चुपके रहेंगे और वह सब्सक्राइब भी करेंगे, लाइक भी किया करें प्लीज़, और कोई कमेंट वगैरह भी ज़रूर दिया करें। अच्छी लगे तो शेयर भी कर दिया करें। ये एक तरह से आप जो है वो दूसरे ट्रेडर्स के साथ नेकी कर रहे होते हैं। देखें, बाज़ औक़ात इस तरह होता है कि हम किसी की राय से इख्तलाफ रखते हैं, लेकिन इख्तलाफ रखने के बावजूद हम उससे सीखते ज़रूर हैं। बहरहाल जो ट्रेडिंग है, ट्रेडिंग एक बड़ा ही टेक्निकल और बड़ा ही एजुकेशनल, क्या कहेंगे उसे, इंटेलेक्चुअल्स का काम है भाई। जो थोड़ा बहुत जानते हैं वो इसको बड़े आसानी से कर सकते हैं। इसीलिए मैंने चैनल बनाया है कि जो नहीं जानते उनको गाइडलाइन दे दी जाए ताकि वो भी आराम से ट्रेडिंग कर सकें और अपने लिए कुछ कमा सकें। कमाने के लिए ट्रेडिंग एक बेहतरीन प्लेटफॉर्म है। अगर आप इधर से सही अक्लमंदी से चलें और कमाना चाहें तो आराम से कमा सकते हैं, लेकिन इसमें यकीनन ख़तरात भी होते हैं और इसीलिए हम एसएल लगाते हैं, यानी स्टॉप लॉस। स्टॉप लॉस लगाने का मकसद ये होता है कि इतना लॉस हम बर्दाश्त करके मार्केट से बाहर हो जाएं, एग्ज़िट हो जाएं, और फिर उसके बाद नई ट्रेड के लिए तैयार हों, समझें, फिर नई ट्रेड लें। कुछ लोग कह रहे हैं कि उनका स्टॉप लॉस हिट हो गया, तो यकीनन स्टॉप लॉस होता ही हिट होने के लिए है। अगर वो हिट ना हो तो आपका तो पूरा अकाउंट वॉश हो जाए। बड़े आराम से सुनिएगा ये बात कि हम जो तज्जिया करते हैं, हम जो समझते हैं, हम जो अपना रिसर्च करने के बाद आपको बता रहे होते हैं, वो यकीनन उसके अंदर 80% चांसेस वैसा ही होने के होते हैं, लेकिन 20% चांसेस हमारी बात के उलट भी होता है। इसीलिए तो हम एसएल लगवाते हैं। एसएल लगाने, देखें, आप भी अगर कोई ट्रेड सोचेंगे तो उसमें एसएल लाजमी लगाइएगा, इसलिए कि मार्केट किसी भी टाइम जो है वो कल जैसे कि गज़ा का एक बड़ा अटैक हुआ गज़ा पे, तो फिर मार्केट ने एकदम रिएक्शन दिया और फिर अब मार्केट जो थी वो तितर बितर ऊपर की तरफ चली गई। हालांकि मैं अभी भी यही कहूँगा कि मार्केट का मेरी निगाह में अभी भी बुलिश ट्रेंड नहीं है। अभी भी हमें इसको देखना चाहिए कि ये बियरिश ही है, लेकिन फिर भी हमें मार्केट के हवाले से चलना है और मार्केट को ही हमें ऑब्ज़र्व करके आगे अपने लिए फ़ैसला करना है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे फ़िज़िकल गोल्ड की। फ़िज़िकल गोल्ड आज बढ़ने का इम्कान मौजूद है। अगर डॉलर आपका जो है वो बढ़ जाता है तो मार्केट में फ़िज़िकल गोल्ड की भी वैल्यू बढ़ जाएगी। और अभी जो चल रहा है वो रवे का रेट 2,12,720 है और ये बाइंग, और 2,13,520 जो है वो रवे की सेलिंग हो रही है। इसी तरह जो पीस का रेट है वो 2,14,720 रुपये में बाइंग और 2,15,520 रुपये में सेलिंग हो रही है। अगर आज डॉलर का रेट बढ़ जाता है 50 पैसे, 1 रुपया, तो यकीनन गोल्ड के रेट पर अच्छा खासा 1,500-2,000 का फ़र्क आ सकता है। एक तो मार्केट की आज क्लोजिंग भी है और उसके बाद ये 2 दिन हफ्ता इतवार मार्केट बंद रहती है, तो इसको भी मद्देनज़र रखते हुए रेट काफ़ी बढ़ने का इम्कान है अगर डॉलर बढ़ जाता है। लेकिन अगर डॉलर कम हुआ तो इसमें कमी मामूली सी आएगी, इतनी ज़्यादा नहीं आएगी। अच्छा, अभी हम बात करते हैं ट्रेडिंग की। तो ट्रेडिंग में सबसे पहले तो मैं आपको फंडामेंटल्स कुछ बता दूं जो कि आज के दिन आ सकते हैं, तो वो आप देख लेते हैं। हम वो कहाँ पे हैं। फंडामेंटल्स असल में बेइंतहा ज़रूरी होते हैं। मैंने 2 दिन जो है वो फंडामेंटल
نیوز آپ کو نہیں بتائیں کہ جو اس دن آنی تھیں. برٹن ریٹیل سیلز نمبرز ہیں آج, اور پھر یورو کا ECB پریزیڈنٹ کی اسپیچ بھی ہے. USA بلڈنگ پرمٹس ہے, یہ تھوڑا سا امپورٹنٹ ہے, اس کے اوپر تھوڑا سا اپنے فوکس کرنا ہے. USA ہاؤسنگ اسٹارٹس ہے, اور پھر USA FOMC ممبر گولز بی کی اسپیچ ہے. تو یہ آج آپ کا فنڈامنٹل ڈیٹاز ہیں جو کہ آپ کو آپ کی مارکیٹ کو تھوڑا سا جو ہے وہ شیک کرنے کے قابل بھی ہیں. اچھا, نیسڈیک جو ہے وہ 15,833 پہ ہے. کل جو لو تھا وہ 15,738 پہ تھا. ہم نے 15,750 پہ کہا تھا کہ آپ اسے جو ہے وہ سیلنگ میں لیں. تو بہرحال جو نکلنا چاہتے ہوں گے وہ نکل گئے ہوں گے, اور 15,842 اس کا جو تھا وہ اپنا ہائی تھا. میں تو یہی کہوں گا کہ 15,850 سے آپ اسے تھوڑا سا رسک لے کر SL لگا کر جو ہے وہ آپ اپنی دیکھیں. SL آپ کیا لگاتے ہیں؟ SL آپ اپنے فنڈ کے مطابق, اپنی لاٹ کے مطابق, اور اپنے پروفٹ کا جو ٹارگٹ ہوتا ہے اس کے مطابق لگاتے ہیں. اس کے علاوہ آپ مارکیٹ کی بھی رینج کو دیکھتے ہیں کہ مارکیٹ کہاں سے کہاں تک آج کے دن موو کر سکتی ہے. آئل 73.14 ہے, اس کا جو لو تھا وہ 72.72 تھا, اور 73.18 ہے آج کے دن. اور آپ کو کل ہم نے کہا تھا کہ 78.5 پر 77.50 پر ہم اس کا جو ہے وہ سیلنگ لیں گے. یعنی ٹرینڈ تو آپ کو سیلنگ بتایا ہی تھا. کافی لوگوں نے جب دیکھا کہ یہ اوپر مزید نہیں جا رہی تو پھر انہوں نے سیلنگ میں ہی بیٹھے, اور شکر الحمدللہ انہوں نے فائدہ اٹھایا. یہی فائدہ ہوتا ہے. دیکھیں, آپ کو سمجھ آنی چاہیے کہ ہو کیا رہا ہے. اگر وہ 77.5 تک نہیں آیا تو آپ کو ایک ٹرینڈ کا تو پتہ تھا, اس کے لحاظ سے آپ نے ٹریڈ لے لی. سلور 23.82 پر ہے, اور کل یہ 23 جو لو ہے وہ 23.75 پہ لگا. ہمارا اس میں SL ہٹ ہوا, ایک آدھا SL ہٹ ہونا نو پرابلم. دیکھیں, آپ باقی ٹریڈز میں بھی تو فائدہ اٹھا رہے ہوتے ہیں. تو اور ہائی جو تھا وہ 23.84 تھا. کل ہم نے بتایا تھا, میں اس بات سے مکرتا بھی نہیں ہوں, 23.50 پر میں نے آپ کو کہا تھا کہ آپ اس میں جو ہے وہ سیلنگ لے لیں. اور سیلنگ جو ہے وہ کافی لوگوں نے لی, لیکن ان کا جو تھا SL ہٹ ہو گیا. یورو USD 1. اچھا, آج ہم نے کیا کرنا ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ آئل میں ہم نے کیا کرنا ہے کہ 74.50 سے ہم اسے سیلنگ میں دیکھیں گے. آئل میں 74.50 سے ہم اسے سیلنگ میں دیکھیں گے. سلور 23.62 جو ہے وہ امید کی جاتی ہے کہ اس کی سپورٹ ہوگی. ٹھیک ہے, تو یہاں سے آپ اس کو بائنگ میں دیکھیے گا, سیلنگ میں پھر آج نہیں دیکھیے گا. اور اگر یہ ریزسٹنس اس کی 24.18 پر آتی ہے تو یہاں سے آپ اسے سیلنگ میں دیکھ سکتے ہیں. یورو USD 1.0854 ہے. GBP USD 1.2407 ہے. USD JPY 150.55 ہے. دیکھیں, USD JPY آپ کو روزانہ فائدہ دے رہا ہے, اور ابھی اس میں کوئی ٹریڈ میں آپ کو نہیں بتا سکتا کیونکہ اس پہ میرا پوری ریسرچ نہیں کی. گولڈ 1985 پر اس وقت موجود ہے. ہم نے جو سیلنگ کا یعنی کہ ریزسٹنس لگائی ہے وہ 92 سے 95, یعنی 1992 اور 1995 سے ہم نے اس پر سیلنگ میں لینا ہے, اور بائنگ میں 1968 ٹو 1972 کے درمیان ہم اسے بائنگ کی طرف دیکھ لیں گے. یہ آپ کو میں نے بتایا ہے. اور کل آپ کو بتایا تھا جو میں نے کہ 68 پر آپ نے سیلنگ میں جانا ہے, تو دیکھیے گا 1968 2:10 پہ آ گئی تھی مارکیٹ, اور آپ نے سیلنگ لی, اور 5:30 پر یہ 62 تک چلی گئی تھی. تو جب آپ کو ایک دفعہ فائدہ شروع ہو جاتا ہے تو نقصان کرنا پھر دیکھیں آپ کا اپنے ہاتھ میں ہوتا ہے. کل کسی نے لکھا کہ میں فائدے میں جانے کے بعد میں نقصان میں چلا گیا ہوں, تو وہ آپ کا اپنا قصور ہے. آپ نے دیکھیے گا, سمجھیے گا, اور بیٹے نقصان میں کبھی بھی جانے کی کوشش نہ کیا کرے. تو یہ آپ کے آج کے جو ہے
وہ ٹریڈنگ کا میں نے آپ کو بتایا کہ ٹریڈنگ جو ہے وہ اس میں آپ نے آج کیا ٹارگٹ رکھنے ہیں. اور اسی طرح جو آج اسٹاک مارکیٹ ہے کل 700 کچھ پوائنٹ جو ہے وہ اوپر بڑھی ہے. مجھے ویسے سمجھ نہیں آ رہا کہ کوئی ایسا کوئی لاجیکل بات یعنی کہ جو کوئی سالڈ بات ہو کہ جس کی بنا پر آپ کی جو اسٹاک مارکیٹ ہے وہ بڑھ رہی ہو. تو باقی اللہ جانتا ہے. جن لوگوں نے اس میں انویسٹ کیا ہوا ہے اللہ تعالیٰ ان کو نقصان سے بڑے نقصان سے بچائے. اسی کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتا ہوں. اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.